किस मुंह से बनाता है। सुभान अल्लाह। मुशरिक बनाए दरबार, रोजे, झंडियां, कुंडियां, मस्जिदें बनाने का मुशरिक को हक, और जो तुम मुशरिकों को चंदा देते हो, मुशरिक छाबड़ी उठा के आता है जी मस्जिद की तामीर, मस्जिद की, और तुम चंदे देते हो कि नहीं देते। इसलिए याद रखो, मुशरिक की मस्जिद मस्जिद नहीं, मस्जिद वो है जो उसकी बुनियाद तौहीद हो। मुशरिक की मस्जिद मस्जिद हो जो तुम चंदे देते हो। अब कुछ नीचे देखते हैं, खैर मसले का पता नहीं था। मुशरिक को मस्जिद के लिए चंदा देना हराम है, उसका तामुन करना हराम है, क्योंकि मुशरिक की मस्जिद वो शिर्क का अड्डा है, शिर्क का मरकज है। तो जब रब ने फरमा दिया कि मुशरिकों का हक ही नहीं मस्जिदें बनाना, अगला जुमला उलाइका हाबितत आमालुहुम, इनके सारे आमाल बर्बाद हो गए। हाबितत आमालुहुम, कोई अमल नहीं। जब मुशरिक हज करके आए तो मुबारक देने जाते हो, मुशरिक का हज हज नहीं है। हाँ अब जरा ऐसा बोलो, मुशरिक उम्रा करके आए, तुम जाते हो जी अल्लाह आपका उम्रा कबूल करे, धर लानती, गैरत नहीं तौहीद की। हाबितत आमालुहुम, उसका अमल बर्बाद है, हज बर्बाद, रोजा बर्बाद, नमाजें बर्बाद, सब कुछ बर्बाद। और ये कहना मुशरिक को उसके अमाल पर उसको मुबारकें देना, तो फरमाया हाबितत आमालुहुम उलाइका हाबितत आमालुहुम, इनके अमल बर्बाद, व फिन्नार हुम खालिदून, और ये आग में हमेशा रहने वाले होंगे, हमेशा जहन्नम में रहेंगे। चलो ये मसला तो हो गया क्लियर। अब मस्जिदें बनाए कौन, मस्जिद की तामीर कौन करे। फरमाया इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह, मस्जिदों को आबाद वो कर सकता है, या मस्जिदों की तामीर वो शख्स करे, वो बनाए मस्जिदें। कौन, मन आमना बिल्लाहि, मन आमना बिल्लाहि, पहली शर्त है कि तौहीद को मानता हो। जा आमना बिल्लाह मुशरिकीन के मुकाबले आया, जिसका खालिस तौहीद पे ईमान हो और उसके ईमान में शिर्क की मिलावट ना हो, शिर्क की आमेज़श ना हो। मन आमना बिल्लाहि बल यौमिल आखिर, क़यामत के साथ ईमान रखता हो, व अकामत सलाता, और नमाज कायम रखता हो, व आतत ज़काता, अल्लाह के रास्ते में देने का जज्बा हो, ज़कात अदा करता हो। और अगली चीज वलम यख्शा इल्लल्लाह, और रब के सिवा किसी से ना डरता हो। मस्जिदें वो बनाए, पहली शर्त ये है कि ईमान हो, बेईमान ना हो, तौहीद वाला अकीदा हो। दूसरी शर्त ये है
کہ اقامت صلاۃ پہ قائم ہو، نماز کو قائم کرنے والا ہو، اور تیسرا اللہ کے راستے میں دینے کا جذبہ رکھتا ہو، اور چوتھا ذرا خیال کرنا، لم یخشا الا اللہ، حکومت سے بھی نہ ڈرتا ہو، لم یخشا عوام سے بھی نہ ڈرتا ہو، لم یخشا چودھری سے بھی نہ ڈرتا ہو، حکمران سے بھی نہ ڈرتا ہو، کیونکہ یہ طبقے چاہے علاقے کا چودھری ہو، وڈیرا ہو، تو وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ مسئلہ صاف ہو کر بیان ہو، کبھی نہیں چاہے گا۔ الٹیاں پلٹیاں رلے ملے ساری بھیڑیں اکٹھی کر کے رکھو، تو فرمایا مسجد وہ بنائے لم یخشا الا اللہ، جو رب کے سوا کسی سے نہ ڈرتا ہو، اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، چودھری ہو، وڈیرا ہو، حکمران ہو، کوئی بھی ہو، اگر اس سے ڈر گیا، اس کی بات مان لی خلاف شریعت، اس کی بات مان لی مداہنت پر مبنی، اس کی بات مان لی سیاست پر مبنی، اس کی بات مان لی منافقت پر مبنی، تو وہ مسجد کا مقصد پورا نہیں کر سکے گا۔ مسجد میں فلا تدعوا مع اللہ احدا، یہ مسئلہ تب بیان ہو سکتا ہے نہ کسی وڈیرے کا خوف ہو، نہ کسی چودھری کا خوف ہو، نہ کسی سیاستدان کا خوف ہو، نہ کسی بڑے کا خوف ہو، بلکہ اس کے دل میں اللہ کا خوف ہو، اور مقصد یہ ہو کہ اس مسجد میں رب کی توحید کا بیان ہو، پیغمبر کی سنت کا بیان ہو، چاہے میرے خلاف ہو جائے یا کسی اور بڑے کے خلاف ہو جائے۔ لم یخشا الا اللہ، فرمایا فَعَسَىٰ أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ۔ یہ اگر شرطیں ہیں نا، ایمان بھی ہے، عمل کا جذبہ بھی ہے، اللہ کی راہ میں مال لٹانے کا جذبہ بھی ہے، اور اللہ کے سوا کسی کا ڈر بھی نہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں ہدایت والے، ان کو حق ہے مسجدیں بنانے کا۔ آپ غور کر لیں، جن میں یہ صفتیں ہیں وہ جمعہ کی نماز کے بعد یہاں تشریف رکھیں، اور جن میں ان صفات میں کوئی ایک صفت بھی نہیں تو وہ میٹنگ میں شریک نہ ہو۔ جمعے کے بعد مسجد کے متعلق میٹنگ ہوگی، کوئی مشرک شریک نہ ہو، ایمان والے شریک ہو، کوئی بدعتی شریک نہ ہو، سنت والے شریک ہو، اور کوئی ڈرو شریک نہ ہو، ڈرپوک گیدڑ جہاں نہ بیٹھے، مرد شریک ہوں جن کو اللہ نے جرت دی ہے، وہ شریک ہوں۔ تو سوچ لو، ابھی جمعے کے بعد میٹنگ ہوگی، تو جن میں اللہ نے ایمان، خشیت، اقامت صلاۃ، ایتاء زکوٰۃ، یہ چیزیں، یہ شرطیں رکھی ہیں، وہ بیٹھے انشاءاللہ اس پہ مشورہ کریں گے۔ بآخر دعوانا الحمدللہ۔